alaikum and good evening everybody. You're watching नई राहें and this is मेहर बुखारी. कहते हैं कि इंसाफ के कठेरों में ताले पड़ जाएं तो बगावतें सर उठाना शुरू हो जाती हैं. तारीख के औराक पलटे तो बेशुमार मिसालें हैं जो अपने ही लोगों की बगावत से अपने मुल्क, अपनी सल्तनत से हाथ धो बैठी हैं. ज़्यादा दूर मत जाइए, 40 साल पीछे मुड़ के देखिए. हमने अपना मशरक़ी पाकिस्तान खो दिया. आज भी लोग मुराद इल्ज़ाम बैरूनी ताकतों को ठहराते हैं, लेकिन बैरूनी साजिशें तो वहीं पनपती हैं ना जहां अपने ही एतमाद में शगाफ हो. हकीकत तो ये है कि ना तमाम सूबों को यकसा हकूक़ और वसाइल देने में हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी निभाई और ना ही अवाम ने मुहिबुल वतन होने का हक अदा किया. 60 और 70 की दिहाई में देखें तो ना आला सरकारी मुलाजमतों में मशरक़ी पाकिस्तान का कोई हिस्सा मिला, ना उनके मसाइल के हल की तरफ तवज्जो दी गई. आज बिल्कुल इसी तरह की बगावत ने पाकिस्तान के एक और हिस्से में सर उठाया है. वजूहात बिल्कुल वही हैं, शायद सिर्फ वक्त बदला है. आज फिर बगावत, अलहदगी की ख्वाहिश, अपने मुल्क से नफरत, ये सब इतनी ऊंचाई पे आ खड़ी हुई हैं कि अपने ही वतन का झंडा और कौमी तराना बेहैसियत सा लगने लगा है. बलूचिस्तान रकबे और वसाइल के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और अपनी तरक्की में उतना ही पसमानदा. क्या आने वाले वक्तों में इसके मसाइल के हल के लिए 1971 का फैसला फिर दोहराया जाएगा? क्या हुकूमत कोई दानिशमंदाना हल ढूंढ पाएगी? आइए पूछते हैं गवर्नर नवाब जुल्फिकार अली मक्सी के साहिबजादे साबिक सूबाई वजीर सैफुल्लाह मक्सी साहब से. इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारा साथ देंगी एक ऐसी सियासतदान जिनका शुमार उन चंद पंजाब के लीडरान में से है जो बलूचिस्तान के मसले को समझते हैं और जो खुद नवाब अकबर बुगटी के बाद बहुत ज़्यादा बड़े करीब रह चुकी हैं, बेगम आबिदा हुसैन साहिबा. एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, क्वेटा ब्यूरो से हमें ज्वाइन करेंगे बलोच रिपब्लिकन पार्टी के हकीम लहरी साहब. आप सब की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया. इससे पहले कि हम गुफ्तगू का आगाज़ करें, आइए आपको कुछ खसूसी इंटरव्यू में दिखाती हूँ विद नवाब जुल्फिकार अली मक्सी एंड जमील बुगटी. लेट्स हैव अ लुक. बलूचिस्तान की पूरी कंट्रोवर्सी है क्या? आप अपने लफ्ज़ों में क्या कहेंगे? इट्स द नेग्लेक्ट ऑफ द प्रोविंस. अनफॉर्चुनेटली जो ट्रीटमेंट रही है फेडरेशन की, वो कॉलोनी की तरह बलूचिस्तान को रखने की ट्रीटमेंट रही. उसी की वजह से हालात बनते गए. तो यानी कि ये आज का कोई नया मसला नहीं है, चंद साल पहले का? नहीं, ये कोई 5th इंसर्जेंसी चल रही है सूबे में इस वक्त. ये कहना भी गलत नहीं होगा कि बाकी सारा पाकिस्तान बलोच को सही तरह समझ ही नहीं पाया? ये गलत फहमी है कि नहीं समझते लोग, अच्छी तरह समझते हैं. But then you want to take over our resources, no? Because we are very small people. So that's the reason you try to behave with us like the colonial rulers, you know. इस पूरे सूरत हाल का एक पीसफुल हल क्या हो सकता है जिधर कोई जान ना जाए, जिधर कोई कंट्रोवर्सी ना हो? Is that even possible? आप हमें हमारे हक दे दें. There is no war. Don't take our resources away from us. Let's be the master of our own soil. And that's it. There's no war. As simple as that. या आपने बता दिया कि उधर से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? Is there anything जो इधर के लोगों को शायद या इधर के पॉलिटिशियंस या इधर के लीडर्स को ज़रा सा चेंज करना पड़ेगा? या इधर के लीडर्स बेचारों ने क्या चेंज करना है? उनको सारी ज़िंदगी दरपदरी में तो गुजार दी उन्होंने, और कितना चेंज चाहिए आप लोगों को? एक लिंक क्रिएट करने के लिए कि पीसफुल को एग्जिस्टेंस हो सके, ये आप किस हद तक अभी तक अचीव कर पाए हैं? I think I have not been able to achieve 5% of it even as yet. क्यों? Because the trust is not there. That trust has to be built before you achieve anything. I am slightly disheartened. I am. You see, once you're not taken into confidence and then you're put at a job and you sit idle doing nothing, so you lose hope also then. 2005 के बाद क्या इधर से जज्बाती एफिलिएशन बढ़ चुकी है? Is there at all a trace of cynicism or bitterness? 2005 में जब शुरू हुई, जब मेरे वालिद के ऊपर पहली दफ़ा बमबारी की गई, और 2006 में when you lost? 2005 मार्च हुआ. उसके बाद से हालात बहुत ख़राब होते गए. लेकिन 2006 के बाद जब मेरे वालिद को कत्ल किया गया और जिस बेदर्दी से, और वर्स्ट पार्ट इज़ के आज तक उन्होंने वो बॉडी भी हमारे हवाले नहीं की है. When we were attacked by the forces, and that's the first time when we went to the mountains. That night he decided, he said, today I've realized one thing, कि पाकिस्तान में बलोचों के लिए कोई फ्यूचर नहीं है. आज मुझे ये पता चल गया है. सैफ, सबसे पहले आपके वालिद को हमने देखा बहुत ज़्यादा डिससैटिस्फाइड और डिसग्रंटल्ड और एक
امیدیں چھوڑ بیٹھے ہیں وہ ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ وچ از ویری سیڈ فار اے گورنر. مگر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی ویری سمپل اسٹریٹ فارورڈ کویسچن جو پوری آج بنیاد ہے ہمارے شو کی, کہ ویسے اگر ہم سوات میں دیکھیں, صوبہ سرحد میں دیکھیں, تو کچھ عناصر نے بڑی اوپنلی ہمارے قانون کو, ہمارے آئین کو غیر شرعی کہہ دیا اور اسے ماننے سے انکار کر دیا. مگر دین اگین بلوچستان میں بھی ایسے عناصر ہیں جو وفاق کے خلاف چیلنج کر کے اپنا سر اٹھانا شروع انہیں کر دیا ہے. تو کیا یہ کہنا غلط ہے کہ آج پاکستان کی بقا کو ایک بہت بڑا تھریٹ ہے فرام بلوچستان, اٹس اے تھریٹ ان دی میکنگ ٹو دی ویری سروائیول آف پاکستان؟ تھینک یو مدر, آئی تھنک دیٹس اے ویری گڈ کویسچن. بلوچستان پاکستان کی بقا کے لیے تھریٹ نہیں ہے, اینڈ آئی وڈ تھنک کہ سوات سے اس کو کمپیئر کرنا بہت غلط ہوگا, بیکاز سوات میں اسٹیٹ نے خود ان کو رستہ دیا یہاں تک مگر میں پہنچنے بس کے ان لیے. عناصر کی بات کر رہی ہوں. انہی عناصر سوات کو میں بھی ریٹ چیلنج کی گئی اور بلوچستان میں بھی فیڈریشن کو سوات چیلنج میں کیا ان جا رہا ہے. عناصر کو آپ نے یہاں تک آنے کا موقع دیا ہے, ان کو اسٹیٹ نے بہت عرصے کے لیے پروٹیکٹ کیا ہے. سوات میں ہو, وزیرستان میں ہو, آپ نے افغان وار میں ان لوگوں کو پروٹیکٹ کیا ہے, ان کو پیسہ آیا ہے, فائنینشیل فنڈنگ ہے, سورسز ہیں جو اسٹیٹ نے پروٹیکٹ کیا ہے, وچ از ویری اوپن اینڈ obvious. I mean, there's nothing to hide about it. بلوچستان میں الٹا ہے, اسٹیٹ نے you've pushed them to the wall. That is why you're facing this problem. You're not facing this problem because there's some foreign element. یا 1947 سے لے کر ابھی تک everybody wanted independence from Pakistan in Balochistan. People, Nawab Akbar Bugti is a case in point. He was one of the first Nawabs at the Sibi Darbar to join Pakistan. جی The Jamalis were there, the Jam of Lisbela, the Nawab of Makran, even the Khan of Kalat. Everybody joined Pakistan wholeheartedly at some point in time. Whether shuru mein they had their own compulsions, they didn't want to, or they had some problems with it because it was a treaty relationship with the British Crown. جی بالکل. Now, since let's talk 1970 کے بعد کی بات کرتے ہیں, جب بلوچستان کو پروونشل اسٹیٹس ملا ہے. اس سے پہلے تو آپ نے کالونی کی طرح رول کیا جس طرح برٹش نے رول کیا. 70 کے بعد you gave it a provincial status. There was an elected government. You didn't even let it run 9 months. And an insurgency started. اب دوبارہ ڈیورنگ ملٹری رول مشرف کی گورنمنٹ میں آپ نے نواب بگٹی والا سلسلہ شروع کیا. نواب خیر بخش مری was in jail when the military came in 99 اس کے بعد. And you again pushed people to the wall. ان کو دوبارہ آپ نے اس طرح مجبور کیا ہے. اور میں ادھر سے اٹھا کے عابدہ صاحبہ آپ کی جانب آنا چاہوں گی. دیکھیے سیف نے تو کہہ دیا کہ نہیں, آج پاکستان کی بقا کو یا اس کی سالمیت و وجود کو بلوچستان ایک خطرہ نہیں ہے. مگر میں یہ اس لیے پوچھ رہی ہوں بیکاز آئی نو تھنگز ہیو بین بیڈ, مگر پچھلے 7 سالوں میں ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ جھنڈے اتارے جا رہے ہوں, جلائے جا رہے ہوں, نیشنل اینتھم بین کر دیا جا رہا ہو. کیا وجہ ہے؟ اب مرکان میں بھی ہم فریڈم پروٹیسٹ دیکھ رہے ہیں, مردوں سے زیادہ عورتیں آ گئے ہیں. خواتین نے ایف سی کیمپ میں انڈیپینڈنس بلوچستان کا جھنڈا گھاڑا ہے. کوئٹہ میں پرائیویٹ اسکولوں میں نیشنل اینتھم بینڈ ہے. پچھلے ماہ بلوچستان یونیورسٹی میں بھی جھنڈے لہرائے گئے بلوچستان انڈیپینڈنس کے. پولیس انکیپیبل نظر آتی ہے. یہ ساری بات جو آپ کر رہی ہیں میں سمجھتی ہوں کہ اس کو دہرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جب لوگ غصے میں ہوتے ہیں, جب لوگ پریشان ہوتے ہیں تو احتجاج کرتے ہیں. لیکن بلوچستان کے ہمارے بھائی بہنیں, ہمارے اپنے بچے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی دیانتدار لوگوں کے مابین کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان پہ بار بار جو ملٹری ایکشن ہوئے ہیں ان کے بڑے گہرے زخم ہوئے ہیں. اور جو مشرف دور کا ملٹری ایکشن تھا وہ تو بالکل ان کالڈ فور تھا. نواب اکبر خان بگٹی کے ساتھ مشرف نے ایک پرسنل قسم کا جھگڑا کھڑا کر لیا. بات اگر تھی کہ جو سوئی سے گیس مائن ہوتی ہے اس ریسورس میں نواب صاحب اس کی توسیع چاہتے تھے جو بگٹی ٹرائب کو ملتا ہے, تو ان کا مطالبہ بالکل جائز تھا. اور اس سے کہاں زیادہ خرچ کروا دیا مشرف نے. ان کے ساتھ ایسا ناروا سلوک کیا کہ وہ قابل بیان نہیں ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت بجائے اس کے کہ ہم ان باتوں کو دہرائیں, ہمیں ایک سمپل بات سوچنی چاہیے, اور وہ یہ کہ قائد اعظم کا کیا, جو ہم کہتے ہیں قائد اعظم کا پاکستان